आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि हुकूमत जल्द ही कौमी इंसदाद दहशतगर्दी पॉलिसी और हिकमत अमली मुतारिफ करेगी। मुल्क में दहशतगर्दी से निपटने के लिए मजबूत इको निज़ाम कायम किया गया है। एक ओहदा एक पेंशन स्कीम के 10 बरस मुकम्मल हो गए हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ये स्कीम अपने जाबाजों को मुल्क की जानिब से खिराज तहसीन की खातिर एक अहम कदम है। हुकूमत ने पराली जलाने के मामले में मुलव्वस किसानों के लिए जुर्माने को 2 गुना कर दिया है। भारतीय रेलवे त्योहारों के बाद वापस लौटने वाले मुसाफिरों की सहूलत के लिए कल 164 खुसूसी रेलगाड़ियां चलाएगा। ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने 16 बरस से कम उम्र के बच्चों पर सोशल मीडिया तक रसाई हासिल करने पर पाबंदी आयद कर दी है। और बैडमिंटन में भारत के खिलाड़ी किरण जॉर्ज कोरिया मास्टर्स सुपर टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। अब खबरें तफसील से। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने आज कहा है कि हुकूमत जल्द ही दहशतगर्दी से निपटने के लिए कौमी इंसदाद दहशतगर्दी पॉलिसी और हिकमत अमली मुतारिफ करेगी। नई दिल्ली में कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA की जानिब से मुनक़िदा 2 रोज़ा इंसदाद दहशतगर्दी कॉन्फ्रेंस 2024 से अपने इफ्तिताही खिताब में जनाब अमित शाह ने कहा कि जब हम 2006 से 2013 और 2014 से 2021 के अरसे पर नजर डालते हैं तो दहशतगर्दी के वाक़यात में 70% कमी आई है। 10 साल के अंदर आतंकवाद के खिलाफ एक ठोस रणनीति लेकर भारत सरकार चली है। मोदी जी का एक घोष वाक्य जीरो टॉलरेंस अगेंस्ट टेररिज्म, ये न केवल भारत समग्र विश्व ने आज स्वीकार किया है। भारत के अंदर टेररिज्म के खिलाफ लड़ने की एक मजबूत इकोसिस्टम खड़ी हुई है। 10 साल के काम का विहंगावलोकन करें तो संतोषजनक चित्र हमारे सामने खड़ा हुआ है। दहशतगर्दी मुखालिफ कॉन्फ्रेंस का असल मकसद मजमूई हुकूमती तरीक़ेकार के तहत दहशतगर्दी से निपटने की खातिर मुख्तलिफ फरीकों के दरमियान तालमेल बढ़ाना है। इस कॉन्फ्रेंस में पुलिस के सीनियर ओहदेदारान, मरकजी एजेंसी के अफसरान और कानूनी फॉरेंसिक टेक्नोलॉजी के माहिरीन यकजा हो रहे हैं। वो इंसदाद दहशतगर्दी मुकदमात के मामले में चैलेंज से मुतालिक कानूनी तरीक़ेकार और उभरती हुई टेक्नोलॉजी के रोल पर तबादला ख्याल करेंगे। इस तबादला ख्याल से मुल्क भर में सरगर्म दहशतगर्दों के नेटवर्क को नेस्तो नाबूद करने के लिए बैनुल अक़वामी सतह पर कानूनी इश्तराक और हिकमत अमली वज़ा करने में भी मदद मिलेगी। मरकज की एक ओहदा एक पेंशन OROP स्कीम के आज 10 साल मुकम्मल हो गए हैं। साबिक फौजियों को मसावी और मुनसिफाना पेंशन की अदायगी को यकीनी बनाने के लिए मरकज के जरिए लागू की गई ये स्कीम यकसर तब्दीली लाने वाली है। इस स्कीम इस बात को यकीनी बनाती है कि साबिक फौजी जो एक जैसे ओहदे से एक जैसी नौकरी की मुद्दत कार के तहत रिटायर होते हैं, उन्हें उनकी रिटायरमेंट की तारीख के कतई नज़र मसावी पेंशन मिले। वजारत दिफा ने कहा है कि मौजूदा माली साल के दौरान एक ओहदा एक पेंशन के कुल अखराजात 4,468 करोड़ रुपए से ज्यादा हैं। उसने कहा है कि इस साल 30 सितंबर तक मुसल्लह अफवाज के पेंशन याफ्तगान को 895 करोड़ रुपए से ज्यादा दिए जा चुके हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि एक ओहदा एक पेंशन स्कीम को नाफिज करने का फैसला तवील अरसे से जारी मांग को पूरा करने की जानिब एक अहम कदम था। आज जबकि इस स्कीम ने 10 साल मुकम्मल कर लिए हैं, एक सोशल मीडिया पोस्ट में वजीर आजम ने कहा कि ये इक़दाम मुल्क की हिफाजत करने के लिए अपनी पूरी जिंदगी वक्फ कर देने वाले साबिक फौजी एहलकारों की हिम्मत, दिलेरी और कुर्बानी को शानदार खिराज तहसीन था। माहौलियात, जंगलात और आबोहवा की तब्दीली से मुताल्लिक वजारत ने पराली जलाने के मामलों में जुर्माने को 2 गुना कर दिया है। हुकूमत ने पराली जलाने के मामलों में जुर्माना नाफिज करने, उसे इकट्ठा करने और उसे इस्तेमाल करने से मुताल्लिक तरमीमी ज़ाब्तों 2024 के तहत कल कौमी राजधानी खित्ते और इससे मुत्तसिल इलाके में हवा के मेयार के बंदोबस्त से मुताल्लिक कमीशन के लिए नए ज़ाब्ते नोटिफाई किए हैं। नए ज़ाब्तों के मुताबिक जिन किसानों के पास 2 एकड़ से कम आराजी है उन्हें अब 5,000 रुपए देने होंगे, जो पहले 2,500 रुपए थे। जिन किसानों के पास 2 से 5 एकड़ तक अराजी है उन्हें पराली जलाने के हर वाक़े पर 10,000 रुपए अदा करने होंगे और जिन किसानों के पास 5 एकड़ से ज्यादा रकबा है वो माहौलियात को आलूदा करने के लिए 30,000 रुपए देंगे।
اس سے پہلے پرالی جلانے کے لیے 2 سے 5 ایکڑ اراضی کے لیے 5,000 روپے اور 5 ایکڑ سے زیادہ کے لیے 15,000 روپے جرمانہ تھا۔ آج کینسر سے متعلق بیداری کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن 2014 سے ہر سال 7 نومبر کو منایا جاتا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد کینسر کی روک تھام، شروعات میں اس کا پتہ لگانے اور علاج کے بارے میں بیداری میں اضافہ کرنا ہے۔ اس دن لوگوں کی اس بات کے لیے حوصلہ افزائی کی جاتی ہے کہ وہ میونسپل کلینک، سرکاری اسپتالوں اور مرکزی حکومت کی صحت سے متعلق اسکیموں کی سہولتوں کے تحت مفت اسکریننگ کا فائدہ اٹھائیں۔ جموں کشمیر اسمبلی آج اس وقت پورے دن کے لیے ملتوی کر دی گئی جب اپوزیشن کے ممبران نے اس قرارداد کے منظور ہونے پر شور شرابہ کیا جس میں مرکز کے زیر انتظام علاقے کے خصوصی درجے اور قانونی ضمانتوں کو بحال کرنے کی بات کہی گئی تھی۔ اس قرارداد کو نائب وزیر اعلیٰ اور نیشنل کانفرنس کے لیڈر سریندر کمار چودھری نے پیش کیا تھا اور کل ایوان نے اس کو صوتی ووٹ سے پاس کیا تھا۔ بی جے پی کی لیڈر اسمرتی ایرانی نے جموں کشمیر اسمبلی میں مرکز کے زیر انتظام علاقے کے لیے خصوصی درجہ اور آئینی ضمانتیں بحال کرنے کی خاطر قرارداد منظور کیے جانے پر آج سوالات اٹھائے۔ آج نئی دلی میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے INDIA اتحاد کے رہنماؤں سے سوال کیا کہ وہ جموں کشمیر میں آئین کے خلاف ایک نئی جنگ لڑتے ہوئے دیکھے جا رہے ہیں۔ کانگریس سے سوال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی جموں کشمیر میں دہشت گردی کے خلاف کیوں نہیں کھڑی ہوتی۔ بھارتی ریلوے مسافروں کی سہولتوں کے لیے کل 164 خصوصی ریل گاڑیاں چلائے گا۔ تہواروں کے بعد مسافروں کی واپسی میں سہولت فراہم کرنے کے لیے ایسا کیا جا رہا ہے۔ ریلوے آئندہ 3 دنوں میں تقریباً 476 ریل گاڑیاں چلانے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ بھارتی ریلوے کے مطابق اس نے پچھلے 36 دنوں میں 4,521 ریل گاڑیوں سے 65 لاکھ مسافروں کو آمد و رفت میں سہولت فراہم کی ہے۔ ریلوے کی وزارت نے کہا ہے کہ بھارتی ریلوے سے 6 کروڑ 85 لاکھ سے زیادہ مسافروں نے بہار، مشرقی اتر پردیش اور جھارکھنڈ کا سفر کیا ہے۔ ریلوے کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر دلیپ کمار نے کہا ہے کہ ریلوے نے اس ماہ کی 4 تاریخ کو محض ایک دن میں 3 کروڑ سے زیادہ مسافروں کو آمد و رفت میں سہولت فراہم کرنے کا سنگ میل بھی حاصل کیا ہے۔ بھارتی ریل دوارا 7,700 سے ادھک گاڑیوں کے پریچالن کی مہتی یوجنا تیار کی گئی ہے۔ 4 نومبر کو سب سے ادھک ریکارڈ سنکھیا میں ہم لوگوں نے اسپیشل ٹرینیں چلائی اور کل ملا کر کے دیش کے وبھن حصوں سے بھارتی ریل کے مادھیم سے 3 کروڑ سے ادھک یاتریوں نے سفر کیا، جو کہ اس سال کا اپنے آپ میں ایک ریکارڈ ہے۔ 3 کروڑ کی جو سنکھیا ہے وہ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کی کل آبادی کے برابر ہے۔ اسپیشل ٹرینوں کے پریچالن کا سلسلہ بھی چلتا رہے گا۔ آج بھی ہم لوگ قریب 160 اسپیشل گاڑیوں کا پریچالن کر رہے ہیں اور کل کے ڈیٹ میں ہم لوگ 165 وشیش ریل گاڑیوں کا پریچالن کریں گے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے چھٹ پوجا کے موقع پر لوگوں کو مبارکباد دی ہے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے بھی چھٹ پوجا کے موقع پر لوگوں کو مبارکباد دی ہے۔ آسٹریلیا کی حکومت نے 16 سال سے کم عمر کے بچوں کو سوشل میڈیا استعمال کرنے پر پابندی لگانے کے لیے قانون بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس میں فیس بک، انسٹاگرام اور ٹک ٹاک پر نفاذ نہ کرنے کی صورت میں جرمانہ شامل ہے۔ نوجوانوں کی ذہنی صحت اور سلامتی پر سوشل میڈیا کے اثرات سے متعلق بڑھتی ہوئی تشویش کے پیش نظر یہ اہم قانون سامنے آیا ہے۔ ایکسن شہر میں جاری کوریا ماسٹرز بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں بھارت کے کرن جارج کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ انہوں نے مردوں کے سنگلز زمرے کے پری کوارٹر فائنل میں تائیوان کے کھلاڑی چی یو جین کو 21-17، 19-21، 21-17 سے ہرایا۔ اس جیت سے ان کے پختہ عزم کی عکاسی ہوتی ہے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ حکومت جلد ہی قومی انسداد دہشت گردی پالیسی اور حکمت عملی متعارف کرے گی۔ ملک میں دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے مضبوط ایکو نظام قائم کیا گیا ہے۔ ایک عہدہ ایک پینشن اسکیم کے 10 برس مکمل ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ یہ اسکیم اپنے جانبازوں کو ملک کی جانب سے خراج تحسین کی خاطر ایک اہم قدم ہے۔ حکومت نے پرالی جلانے کے معاملے میں ملوث کسانوں کے لیے جرمانہ 2 گنا کر دیا ہے۔ بھارتی ریلوے تہواروں کے بعد واپس لوٹنے والے مسافروں کی سہولت کے لیے کل 164 خصوصی ریل گاڑیاں چلائے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔